दिन ऐसे चढ़ेगा, हवा इसी तरह चलेगी, कलियां इसी तरह खिलेंगी, कौवा ऐसे काई काई करता आएगा, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती आएगी, सांप बिल से बल खाता निकलेगा, उकाब झपटने को तैयार है, कौवा छुपने को भाग रहा है, मौजें बिफरने को तैयार हैं। फैज़ा जाअत ताम्मतुल कुबरा, कि एक धमाका हो जाएगा और वो माँ जिसने नवाला बढ़ाया था बच्चे के मुंह में डालने के लिए, वो नवाला ऐसे गिर जाएगा। और मैंने अभी बताया ना कैंची यूं होगी, कैंची यूं गिर जाएगी, कपड़ा यूं गिर जाएगा, पैसे इधर गिर जाएंगे, पैसे वाला इधर गिर। और जिसने मुट्ठी उठाई थी बीज बखेरने को, उसकी मुट्ठी ऐसे ढीली होकर पीछे आ जाएगी। और जिसने हल डाला था, हल इधर गिरेगा, ये इधर गिरेगा। वो मरासियों के ढोल उधर गिरेंगे, वो इधर गिरेंगे। और गजरे वो पड़े होंगे, दुल्हन वो पड़ी होगी, हार उधर होंगे, दुल्हा उधर होगा, तख्त इधर होंगे, तख्त वाले उधर होंगे, बाराती उधर भागेंगे, दूल्हा उधर भागेगा, माएं इधर भागेंगी, बच्चे उधर रोएंगे। तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अरदअत, चंद घड़ियां पहले जो बच्चे को गोद में लेके उसका माथा चूम रही, घूंट चूम रही, मेरा लाल कह रही, मेरा लाल कह रही। फइज़ा जाअतिस साख़ा, जब वो चीख आएगी, जब वो हंगामा खड़ा होगा, लाल को यूं फेंकेगी, यूं तज़हलु तज़हलु, ऐसे उठा के फेंक देगी कि ये मरता है तो मरे, मैं बचूं। व तदअ कुल्लु ज़ाति हम्लिन हमलहा, हमल वाली औरतों के हमल गिर जाएंगे। बूढ़े बाप को कोई नहीं पूछेगा, बुढ़िया माँ का कोई नहीं पूछना, हार होगा, हर कोई अपनी आपाधापी में पड़ जाएगा। और बाजार वीरान, और इस दुकान का तो अदालत में केस चल रहा था, तुम कहां जा रहे हो? आज जमीन का फैसला होना था, कहां जा रहे हो? कल फैसला कुल इलेक्शन था, तुम कहां भागे जा रहे हो? असेंबलियां वीरान, बागात वीरान, वादियां वीरान, घर घरों दे औंधे मुंह गिरना शुरू होंगे। और इंसान क्या, दरख्त सहमे, फूल सहमे, कलियां सहमी, पानी सहमा, हवाएं सहमी, पहाड़ कांपने लगे, पत्थर लरजने लगे, जमीन थरथराने लगी, हवाएं साकिन होने लगी। फिर जमीन का जलजला, आवाज बढ़ी, जमीन थरथराने लगी, फिर आवाज और बढ़ी, फिर आवाज और बढ़ी, फिर वो खौफनाक शक्ल इख्तियार कर दी गई। जंगल के जानवर भाग भाग के बाहर आना शुरू हुए, शयातीन जिन्नात नजर आने लगे, शैतान भी चीखता चिल्लाता, कभी इधर भागे कभी उधर भागे। इतने में आसमान को फटता देखेंगे, सितारों को टूटता देखेंगे, सूरज बेनूर होता नजर आएगा। अरे सूरज को क्या हुआ, देखो देखो, इज़ा शम्सु कुव्विरत, अरे ये तो काला हो गया, ये चांद को क्या हो गया? वनशक्कल कमर, ये तो फटता चला जा रहा है, ये तारों को क्या हुआ? इज़ल कवाकिबु इंतफरत, ये क्यों टकरा टकरा के झड़ रहे और टूट रहे? और ये जमीन को क्या हुआ? वह जमीन को क्या हुआ कि एक धमाका होगा, जमीन ऐसे फटना शुरू हो जाएगी, जमीन फटना शुरू हो जाएगी। और जमीन के नीचे तो आग है, सिर्फ 50 किलोमीटर नीचे आग है, और जमीन 24,000 किलोमीटर का गेंद है। इसके ऊपर 50 किलोमीटर की हैसियत वही है जो सेब के ऊपर छिलके की हैसियत है कि यूं सुई लगाओ तो छिलका फट जाए। 24,000 किलोमीटर पर 50 किलोमीटर छिलके की हैसियत है। जमीन फटेगी और नीचे से आग निकलेगी, वो आग समंदरों को भी जलाना शुरू कर देगी। पानी में वैज़ल बिहार सुज्जरत, पानी में आग लग गई। पहाड़ हिमालय जो आज तक सर बुलंद खड़ा हुआ कह रहा है कोई मेरे मुकाबले में, है कोई मेरे जितना ऊंचा, है कोई मेरे जैसा सर रखने वाला, है कोई मेरे जैसी बुलंदियां रखने वाला, है कोई मेरे जैसी सख्ती रखने वाला। आज कोई देखने वाला देखता कि हिमालय के साथ हिमालय के खालिक ने क्या करके दिखा दिया। जो आज तक मैं एक दफा देखा है हिमालय को, जब हम बांग्लादेश जा रहे थे नेपाल के रास्ते से, जब हम खटमंडू से आगे चले तो कैप्टन ने ऐलान किया, आप लोग बड़े खुशकिस्मत हैं कि आज हिमालय का मतला साफ है। सारे साल में सिर्फ चंद दिन के लिए इस चोटी पे बादल नहीं होते, आज इस पर बादल नहीं है। आप सब हजरात इसका मुलाहजा फरमाएं। तो मैं इधर बैठा हुआ था, वो दूसरी तरफ हम भाग के गए तो अल्लाह का शाहकार नजर आया। जो अल्लाह जो खामोश जबान से कह रहा था अल्लाहु अकबर, जो खामोश जबान से कह रहा था जब मैं मखलूक ऐसी हूं तो मेरा खालिक कैसा होगा, जो खामोश जबान से कह रहा था जब मैं इतना मजबूत हूं तो मेरा बनाने वाला कितना मजबूत होगा, जो अपनी खामोश जबान से पुकार पुकार के कह रहा था जब मैं इतना ताकतवर हूं तो मेरा बनाने वाला कितना ताकतवर होगा,
وہ ہمالیہ، وہ شاہکار میں نہیں بھول سکتا۔ پھر اس کے بعد کئی دفعہ وہاں سے گزرے پر بادل ہی نظر آئے، بس وہ ایک ہی دفعہ بادل کے بغیر دیکھا تو زبان بے ساختہ پکار اٹھی، اللہ اکبر سبحان الخالق۔ آج کوئی ہمالیہ کی وادی میں کھڑا ہو کے دیکھتا کہ وہ کیسے روئی کے گالوں کی طرح اڑنا شروع ہو جائے گا، برف پگھل گئی، پہاڑ اڑ گئے، روئی کے گالے بن گئے، دھونے چلے گئے۔ فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا۔ پہاڑ روئی کے گالے بنتے چلے گئے، تكون الجبال كالعهن المنفوش يوم نسير الجبال فترى الارض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مرة بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا۔ پہاڑ ہٹ گئے، پھیل گئے، اڑ گئے، ریت بن گئے، ہواؤں میں بکھر گئے۔ تو جو آواز ہمالیہ کو پگھلا دے گی، وہ آواز 5 فٹ کے گوشت پوشت پر وہ کیا کرے گی؟ ہڈیاں پگھل جائیں گی اور جانوروں کی چیخ و پکار ہوگی، وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ۔ آج جانوروں کا بھی کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ پھر ایک زوردار دھماکہ ہوگا اور زمین پرزا، انسان ایک موت مریں گے، شیاطین مریں گے، ابلیس کی باری آئے گی، ملک الموت سامنے آئے گا، وہ زمین میں غوطہ لگائے گا اور دوسری طرف نکل جائے گا۔ آگے دیکھے گا تو ملک الموت سامنے، پھر وہ زمین میں غوطہ لگائے گا تو ادھر نکل جائے گا، پھر آگے دیکھے گا تو ملک الموت سامنے، پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا چوتھی طرف نکل جائے گا، پھر ملک الموت سامنے، دیکھے گا آج کوئی جائے پناہ نہیں ہے، وہ کہے گا ملک الموت بھاگ کہاں تک بھاگے گا، آج تیرا وقت بھی آ گیا، تو مجھے کہاں لے جاؤ گے؟ کہ تیری ماں کے پاس۔ کہاں؟ جہنم، الی امک الہاویہ، تیری ماں کے پاس لے جاؤں گا جہنم۔ ہاویہ، جہنم کی سب سے خوفناک آگ جو منافقین کے لیے تیار کی گئی ہے۔ یہ آواز بڑھے گی، آسمان پھٹے گا، فرشتے مریں گے، دوسرے آواز آسمان پہ خوف طاری ہوگا، فرشتے مریں گے، آسمان پھٹے گا، تیسرے آسمان پہ موت، چوتھے پر موت، پانچویں پر موت، چھٹے پر موت، ساتویں آسمان کے فرشتوں پر موت۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے حملۃ العرش کو موت دے دی جائے، عرش کے فرشتے دھڑام سے گریں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل مر جائیں، تو اللہ تعالیٰ کا عرش گول اٹھے گا، سفارش کرے گا یا اللہ جبریل اور میکائیل کو تو آپ بچا لیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت فقط كتبت الموت على من كان تحت عرشی، میرے عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے، کوئی نہیں بچ سکتا۔ ہے اور دیکھو جبریل مر گیا، میکائیل مر گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسرافیل مر جائے، ایک روایت میں آتا ہے اللہ تعالیٰ پوچھیں کون باقی؟ کہے گا یا اللہ عرش کے فرشتے باقی، جبریل میکائیل ملک الموت، اسرافیل باقی، تو باقی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں جبریل میکائیل مر جائیں، مر گئے، کون باقی؟ یہ باقی، مر جائیں، کون باقی؟ اسرافیل مر جائے، کون باقی؟ یا اللہ اوپر تو باقی، نیچے میں باقی، اوپر اللہ عرش، نیچے ملک الموت۔ اسرافیل جو سور اٹھا کے پھونک رہا تھا، وہ سور ایسے اڑتا ہوا بلند ہوتا چلا جائے گا اور اللہ کے عرش پہ جا کے خود بخود ٹک جائے گا، اور اسرافیل منہ کے بل زمین اور آسمان پہ گر کے مرے گا۔ اب اوپر اللہ، نیچے ملک الموت، سب کی روحیں نکالنے والا، سب کو تڑپتا دیکھنے والا۔ آج کوئی اس کو تڑپتا دیکھتا، آج اس کی کوئی چیخ سنتا، یوں آتا ہے حدیث میں اگر اس وقت انسانیت زندہ ہوتی تو اس کی چیخ سن کر سب کے کلیجے پھٹ جاتے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے موت مر جاؤ، مر جاؤ، کسی کو بقا نہیں سوائے اللہ کی ذات کے۔ عرش کے نیچے سب کو موت ہے، عرش کے نیچے سب کو موت ہے۔ جب جبریل میکائیل کی عرش سفارش کرے گا یا اللہ جبریل کو تو بچا لیں، میکائیل کو تو بچا لیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت، خاموش، میرے عرش کے نیچے سب کو موت ہے، کوئی نہیں بچ سکتا۔ ہے ملک الموت گرا پڑا ہے، سب مٹا دیا بنانے والے نے۔ کما بدأنا اول خلق نعیدہ، کما بدأنا اول خلق نعیدہ، وعدا علینا انا كنا فاعلین، وعدا علینا انا كنا فاعلین، منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارة اخرى